अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अजीज़ खान और आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं फैक्ट्स विद फैसल अजीज़ खान। सवाल सबसे बड़ा ये आन खड़ा हुआ है कि क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLP को झुकाया जा सकता है? क्या वो झुक जाएंगे? लीडरशिप झुक जाएगी? जो कुछ भी हो रहा है उस तंजीम के साथ कलअदम करार दे दिया गया है, लेकिन दूसरी जानिब मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, हुकूमत मुज़ाकरात भी करे, कलअदम भी करार दे दिया है, लिस्टों में नाम आ गए, लेटर नोटिफिकेशन निकाल दिए, दुनिया को बता दिया है कि कलअदम तंजीम है। और अनोखा मामला चल रहा है कि उस कलअदम तंजीम के साथ मुज़ाकरात भी कर रही है हुकूमत। तीसरा मामला ये कि इमरान खान साहब ने जो मैंडेट लिया हुआ है और बार बार वो कहते हैं, और उन्होंने बहुत अच्छी तरह दुनिया को समझाया भी है, उनका मकसद, इमरान खान साहब का मकसद और TLP का मकसद, इसमें क्या फ़र्क है? क्या फ़र्क है? ये तीन बड़े अहम पॉइंट्स हैं। सबसे पहले, किस तरह हम कहें कि TLP को झुकाया जा सकता है? TLP को ज़बरदस्ती उनके लोगों को अगवा करके, उनको गिरफ्तार करके, ज़ख्मी करके, जेलों में डाल के, मुकदमात कायम करके झुकाया जा सकता है? मेरा नहीं ख्याल कि झुकाया जा सकता है। वो उस लाइन ऑफ फ्रेम के लोग हैं जो एक पत्थर नहीं मारते थे, जिन्होंने कभी इतने बड़े बड़े धरनों के अंदर, उनके लीडरान की तकरीरों के ऊपर तो एतराज़ किया जा सकता है, क्योंकि मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोग मुख्तलिफ किस्म के उलमा कराम से एतराज़ रख सकते हैं, या उनकी वोकैबुलरी ऐसी होती थी, रिजवी साहब जिनका इंतकाल हो गया, उस पर एतराज़ात हो सकते हैं, लेकिन उनकी जो ईमानी क़ुव्वत है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों की, उसके ऊपर तो शुबा नहीं है किसी को। और उन्होंने अपने किसी भी धरने में, जो हालिया धरना हुआ है, इससे पहले कभी भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाया किसी पाकिस्तानी को। कोई मोटरसाइकिल चलाना, गाड़ी चलाना, बस चलाना, सड़क को रोक देना, वो तो रास्ते देने वाले, बस धरना भी है तो रास्ते एम्बुलेंस को देते रहे, और ये सब कुछ चलता रहा है। और वो एक दूसरे के हाथ में हाथ डाले, दुरूद पाक पढ़ते हुए, सलातो सलाम पढ़ते हुए वो अपना एहतजाज जारी रखते थे, कभी उन्होंने किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाई। तो वो आज झुक सकते हैं? उनका तो अकीदा इस बात के ऊपर है कि हमारी जानें कुर्बान, हमारा माल कुर्बान, हमारे वालिदैन कुर्बान। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में वो जिस तरह ये सब कुछ करते रहे हैं, अब वो उन्हें झुका लेगी हुकूमत? मेरा नहीं ख्याल झुकेगी। और कलअदम करार देने के बाद भी ये तंजीम काम नहीं करेगी, जिसके साथ कलअदम करार देने के बाद भी हुकूमत मुज़ाकरात कर रही है। तो एक तो झुकाया नहीं जा सकता। मैं नहीं समझता कि एक तंजीम झुकेगी, ये तंजीम नहीं झुकेगी। इनका अकीदा बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये पाक फौज का जो जवान है ना, जिस जज्बे से वो लड़ रहा होता है कि मैं जान दूंगा तो शहादत का रुतबा पाऊंगा, उसे तो फिर तनख्वाह मिल रही होती है, वो जान देने के लिए तैयार होता है, और हमारी आज़ादी के लिए, हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए बॉर्डर पर खड़ा होता है। और हर जवान की ख्वाहिश ये होती है कि मुझे शहादत नसीब हो, कि फैमिली की, वालदैन की, सबकी ख्वाहिश होती है। हर पाकिस्तानी खुश भी होता है शहादत जब मिलती है, और इस जज्बे से वो लड़ते हैं, और माशाल्लाह से पाकिस्तान का दिफा इतना ज़बरदस्त करते हैं। कि TLP के जो कारकुन हैं, ये इसी जज्बे, इस भरपूर जज्बे के साथ हैं। बस इनको तनख्वाह नहीं मिलती, ये ज़्यादा कारोबारी लोग हैं, बड़े पैसे वाले लोग हैं। कराची में तकरीबन सालाना 2-3 हज़ार करोड़ का जो अतियात ज़कात जमा करते हैं, देते हैं, ये 3,000 करोड़ जमा करने वाले लोग हैं, देने वाले लोग हैं। ये उस शान और शौकत के साथ जज्बा रखते हैं शहादत का। तो इनको कॉम्प्रोमाइज करवाना, इनको झुकाना इतना आसान नहीं है। मुझे नजर नहीं आया इन 6-7 दिनों के अंदर मेरी बहुत सारे उलमा कराम से और ऐसे लोगों से जो बिल्कुल काम से काम रखते थे, सिर्फ इनको पैसा दिया और अपने काम से काम रखते थे, इस अकीदे और मोहब्बत के साथ, वो जो है गुस्से में है। जो सीधे साधे लोग थे, वो जाने देना जो है ना, वो चाहते हैं कि हम कुर्बानी दें, हम शहादतें दें। इस वाले पॉइंट के ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हो रही है, और हुकूमत पाकिस्तान उसके ऊपर इस तरह से काम नहीं कर रही। तो माहौल बदल रहा है, झुकाया नहीं जा सकता। इमरान खान साहब और इन TLP का मकसद एक ही। इमरान खान साहब ने कह भी दिया खुल के कि भाई मेरा मकसद एक ही, लेकिन तरीक़ेकार में फ़र्क है। मैं सारी दुनिया को बताना समझाना चाहता हूँ। मैं यूरोप को जानता हूँ, उनको किस तरह से अपने नबी से कितनी मोहब्बत एहतराम है, और हम मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी अक़ीदत और कितनी मोहब्बत और किस तरह से हम अपनी फीलिंग रखते। तो हम एक लफ्ज़ नहीं सुन सकते
کارٹون وارٹون بنانا تو بہت دور کی بات ہے، ہم ایک لفظ خلاف نہیں سن سکتے، تو وہ ایک اور طریقے سے جس کے اندر ڈپلومیسی سمجھتے ہیں کہ سارے مسلم ممالک ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں اور پھر وہ میسج دیں، وہ یہودیوں نے جو فارمولہ اپنایا ہوا تھا اس فارمولے کو مسلمانوں نے بھی اپنانا ہے، اور اگر کچھ ایسا ہوگا، اگر وہ بات نہیں مانیں گے تو سارے مسلمان ممالک کہیں کہ ہم بائیکاٹ کرتے ہیں. تو اس کی لابنگ ایڈوکیسی میں عمران خان صاحب لگے ہوئے. تو مقصد ایک ہی ہے، جب مقصد ایک ہی ہے تو آپ نے کالعدم کیوں قرار دے دیا ایک ایسی تنظیم کو جس کے مقصد اور آپ کے مقصد ساتھ ہیں. اب تیسرا اور اہم پوائنٹ یہ ہے، وہ یہ ہے کہ کون اس کا سہولت کار ہے. یہ پرتشدد واقعات میں کون اترا، کون حکومت چلنے نہیں دینا چاہتا، کون ایسا سمجھ رہا تھا کہ تحریک لبیک تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے اور ان کی جگہ جو ہے وہ لے رہی ہے، تو اس کو متنازع بنایا جائے. کس نے اپنے بندے اس میں اتارے جنہوں نے مار پیٹ کی، جنہوں نے یہ 800 پولیس والوں کو تشدد کا نشانہ بنایا، اس تنظیم کے لوگوں کو تشدد پہ آمادہ کیا، 40 سے زیادہ پولیس موبائل جلا دی. آخر کون؟ یہ بات تو واضح ہے نا کہ تقریباً کوئی 400 کے قریب سوشل میڈیا کی ویب سائٹ اور فیس بک اکاؤنٹس جعلی جو انڈیا سے چل رہے ہیں، وہ اس کے اندر اس میں جو ہے مرچیں بھی چھڑکتے رہے ہیں، آگ میں تیل بھی چھڑکتے رہے ہیں، اور انہوں نے یہ پورا نظام اپنے کنٹرول میں لینے کی کوشش کی ہے. حکومت کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. ایک بار آپ نے یہ دیکھا چند گھنٹوں کے لیے سارے سوشل میڈیا اکاؤنٹ بند کر کے چیک کیا گیا، واٹس ایپ گروپ چیک کیے گئے، بہت سارے پکڑے گئے. چترول بھی ہوگی لوگوں کی، ان سہولت کاروں کی. یہ نیشنل انٹرسٹ کے خلاف ہے. میں بہت محبت کرتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور ٹی ایل پی کی لیڈرشپ سے بھی. وہ بہت محترم بہترین کارکن جس طرح سے وہ کام کرتے رہے، لیکن وہ استعمال ہو گئے. انڈیا کی سائٹ سے چیزیں استعمال ہو گئی، یہ ثبوت آ گئے ہیں. ہم اس معاملے کو اس سمت نہیں لے جانا چاہتے. لے جانا چاہیے جہاں پاکستانیوں کا نقصان ہو، جہاں مسلمانوں کا نقصان ہو، اور ہم ٹیررسٹ کے طور پر کاؤنٹ ہوں. تحریک لبیک پاکستان ٹیررسٹ آرگنائزیشن کے طور پر کالعدم تنظیم قرار دے دی گئی. یہ کسی صورت میں حق میں نہیں ہے. ابھی تو مذاکرات کر کے اس کو نارمل تنظیم کے طور پر واپس بحال کرنے کی ضرورت ہے. دنیا میں ایسا میسیج نہیں جانا چاہیے. یہ تو سارے کے سارے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. اس ادارے کو، اس تنظیم کو کالعدم قرار دینا بہت تکلیف اور دکھ کی بات ہے. جن لوگوں نے استعمال کیا ہے، جو استعمال کر رہے ہیں، جو یہاں کی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے گلو بٹ نکلے اور انہوں نے توڑ پھوڑ کی، ان گلو بٹوں کو پکڑنے کی بھی کاروائیاں چل رہی ہیں. کیمروں کے ذریعے پکڑے جائیں گے، ویڈیوز کے ذریعے پکڑے جائیں گے، کلپ کے ذریعے پکڑے جائیں گے. چیزیں ساری سامنے آ رہی ہیں. تو میری گزارش، بہت مختصر سے گزارش یہ ہے کہ یہ 3 4 5 چیزیں سامنے آئی ہیں. ہمیں کالعدم نہیں کہنا چاہیے. حکومت کو یہ فیصلہ واپس لینا چاہیے. حکومت نے فیصلہ کیا فرانس کا سفیر نہیں جائے گا، ٹھیک ہے جی، لانگ ٹرم کے اندر فیصلہ یہ ہے، لیکن پھر عمران خان صاحب کو یہ ساری اسٹریٹجی بہت تیزی سے گراؤنڈ کے اندر لانی پڑے گی. ساری دنیا کو بتانا پڑے گا، مسلم ممالک کو بتانا پڑے گا جس طرح کا انہوں نے ایجنڈا اون کر لیا ہے. اور ٹی ایل پی اور ان کے مقاصد، انہوں نے کہا ہے کہ ایک ہی مقاصد ہیں، ہم ایک ہی ہیں. تو پھر عمران خان صاحب کی ایکٹیویٹیز کے اندر ذرا تیز ہونی چاہیے تاکہ قوم ان کے ساتھ کھڑی. پروگرام یہ ختم کر رہا ہوں، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.